बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब बेखिरियात होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। दोस्तों मोहम्मद खलील लेरा गाजी खान से बात कर रहा हूँ। तो मेरा भी आज दिन जुमेरात का और आज ख़ास कर मेरी स्पेशल ऑफ़र भी शामिल हैं और धमाकेदार ऑफ़र है आज जो है तकरीबन ईद के बाद जो है ना। पहले तो मैंने आपको प्योर राजनपुरी गुलाबी बकरियाँ दिखाई थी, लेकिन काफ़ी सारे दोस्तों की कमेंट थी खलील भी आपको वो लाट दिखाएँ जो मतलब कलर वाले जानवर हो। तो रिक्वेस्ट और गुजारिश आप दोस्तों से कि अगर आप दोस्त वीडियो पूरी देखेंगे इसमें आपको मालूमात भी देंगे और आप दोस्तों को कोई सीखने को मिलेगा। और ये ना कोई 40 की मेरे प्यारे भाई लाट है, ना 50 की लाट है, सिर्फ और सिर्फ 11 बकरियों की लाट है। जैसा कि आप दोस्तों को पता है मैं हफ्ते में 2 हफ्ते में एक बार ऑफ़र लगाता हूँ ख़ासकर गरीब भाइयों के लिए। 40-50 बकरियाँ लगाता हूँ लेकिन आप दोस्त ख़रीदारी नहीं कर पाते। लेकिन आज मैंने सिर्फ 11 जानवरों की लाट निकाली है जिसमें हर नस्ल की बकरियाँ आपको दे रहा हूँ। तो बाकी वीडियो मुकम्मल देखनी है, इनका रेट भी होगा और पूरी मालूमात के साथ वीडियो होगा। अच्छा तो मेरे प्यारे भाई मैं आपको यही बता देता हूँ, ये जितनी भी बकरियाँ हैं ना 1 से 1.5 महीने की गब्बन है, ठीक है। और मैंने जो आपको प्राइस देनी है पूरे पाकिस्तान में किसी भी फार्म पे चलेंगे अगर इस तरह का रेट देंगे तो ये जानवर मैं आपको फ्री दूंगा। हर रोज़ ऑफ़र देता हूँ, चीज़ें भी अच्छी होती है अल्लाह के हुक्म से और रेट भी सस्ता होता है। और मैं वीडियो की बनाने की कोशिश करता हूँ ना। ये मेरा प्यारा बेटा रऊफ़ आ जाता है। रऊफ़ आका अस्सलाम वालेकुम। आका वीडियो को लाइक करें। बकरियाँ कैसी हैं रऊफ़? अच्छी बकरियाँ सरेकी में बात करते हैं, आपको भाई कैमरा से दिखाते हैं तो दिल खोल कर लाइक करने। अगर आप बकरियाँ कारो करना चाहते हैं या मेरे फार्म पे आना चाहते हैं रात नंबर मेरे सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन के ऊपर दिए हुए हैं। ये तो मेरा भाई मैंने पहले बताया सैंपल के तौर पे 11 जानवर दिखा रहा हूँ गरीब भाइयों के लिए। अगर आप मेरे फार्म पे आके बच्चों वाली बकरियां लेना चाहते हैं या गब्बन बकरियां लेना चाहते हैं या मुंदरे छत्र लेना चाहते हैं, हर वीडियो मेरे प्यारे भाई एक ही बात करता हूं कि माल लेना ना लेना नसीब की बात है। अगर आप डेरा गाजी खान मैंने तो एक बार खलील गुर फार्म पे विजिट जरूर करना है। आए आपको बाई कैमरा दिखाते हैं, थोड़ा सीमेंट की वीडियो थोड़ा सा रेट इंशाल्लाह से आपको मजा आएगा। और ये मेरे प्यारे भाई महिला से बाई कैमरे की वीडियो और ये महिला से मेरा भाई कुल टोटल 11 बकरियों की लाट है। पहले मैं आप दोस्तों को इनकी नस्ल बता देता हूँ। एक बकरी मैंने इसमें ऐड कर दी, आपको सामने नजर आ रहा है गुलाबी, एक लाल बीतल, एक शेरा प्रिंट, एक ब्लैक बीतल और एक राजनपुरी ब्लैक और एक जो ना शेरा प्रिंट। तकरीबन ये 11 जो बकरी है ना मैंने 50 बकरियों की लाड़ में से निकाली है। मैंने कहा हर हफ्ते में एक बार गरीब भाइयों के लिए ऑफर भी देता हूं और आज इस तरह के जानवर दिखाऊँ ना। अगर जो भाई भी दोस्त नया बंदा गोट फार्मिंग करना चाहता है, ये जो बकरियां आपको जो लाड़ बनी है अगर आप दोस्तों का सर्दी का इलाका है या अगर आप दोस्तों का गर्मी का इलाका है या अगर आप दोस्तों का चराई का सिस्टम है, ये नस्ल हर जगह पे कामयाब है। और एक 2 नस्ल की बकरियां इस वजह से ऐड की हैं। आज मैंने कहा दोस्तों को अच्छा सा पैकेज और ऑफर भी देता हूं और चीज़ें भी दिखाता हूं। मैंने पहले बताया जितने भी फार्मर है सबकी वीडियो देखें अल्लाह के हुक्म से। अगर आप दोस्तों ने खलील गुर फार्म पे विजिट करना है ना, एक तो मेरे प्यारे भाई चीज़ें आपको अच्छी देंगे और दूसरा मेरा भी आपको मायूस भी नहीं करेंगे और रेट भी जो ना सस्ता देंगे। पहले नंबर पे बकरियों की मैं आपको तादाद बताता हूँ, सॉरी तादाद तो बता दी है। पहले इन बकरियों की मैं आपको उम्र बताता हूँ। कम से कम जो इसमें उम्र वाली बकरी ना वो 10 महीने की है और ज़्यादा से ज़्यादा जो ना 12 माह की बकरियाँ हैं। और सारी अभी आपको चला पिला के दिखा रहे हैं, उसके बाद आपको 1-2 बकरियां अलग करके भी चेक करवाएंगे। एक एक करके दिखाने का मकसद ये होता है ताकि आप दोस्तों को क्वालिटी वगैरह चेक कर लें। एक तो मेरे प्यारे भाई अल्लाह पाक ने इनको एक तो कलर भी खूबसूरत दिया है और बेहतरीन एक लाड़ पैकेज है। आप चला के इसलिए दिखा रहा हूँ, आप दोस्त इसमें चेक कर लें। कोई बकरी बीमार होगी, कोई नुक्स वाली होगी, कोई ऐब वाली होगी, वो मेरे फार्म पे आके चेक करें। आपको अल्लाह के हुक्म से खलील गुर फार्म पे साफ़ चीज़ें और सस्ती चीज़ें मिलती हैं। आप दोस्तों को इनका थोड़ा सा फ़ायदा ये बता देता हूँ। अगर आपके पास ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है ना, अगर आप दोस्त 11 बकरियों से भी फार्मिंग करते हैं ना, 11 बकरियों से अगर ये 4-5 मंथ के अंदर 2 या 3 बच्चे भी देना, कम से कम आपका 30 जानवर बन जाएंगे। इस वजह से मेरे प्यारे भाई कहता हूँ हर वीडियो में जितना हो सके घर में बकरियाँ पालें। बकरियाँ पालना ये हमारे पैगम्बरों की सुन्नत भी है, एक तो सुन्नत वाला काम भी है और दूसरा मेरा भाई इसमें आप मुनाफा भाई काम भी उठा देते हैं। वैसे तो ये राजनपुरी भी लाड़ खड़ी हुई है, तकरीबन 20-30 जानवर हैं, लेकिन मैंने कहा आज आप दोस्तों को एक सस्ता सा पैकेज दे देता हूँ। और ये जो भाई भी दोस्त लेना चाहते हैं खुश नसीब भाई मेरी आज की इस ऑफर से फ़ायदा उठाए और जिस भाई का लेने का शौक़ हो, जिसका पहले बयाना टोकन आएगा, ये लाड़ मेरे प्यारे भाई उसी को देंगे। तो आपको 1-2 बकरियां चेक करके एक करके दिखाता हूँ, फिर इनका रेट आपको बता देता हूँ जल्दी से, वीडियो ज़्यादा ना बने। अच्छा तो ये मेरे प्यारे भाई माई से ये देखें, ये ब्लैक बीतल, इसका कलर और फेस चेक करें। और ये अब्लैक प्रिंट में जा रही है, देखें हुसन आप चेक करते जाएं। और ये शेरा प्रिंट है
اور یہ جو ہے نا سہیوال جو ہوتی ہے نا ناگرا بیتل ہے، اور یہ بھی شیرا پلنٹ ہے، جان رہے وہ گلابی والی دکھا دیں اسماعیل بھائی، اور گلابی والی بھی آپ کو چیک کرواتا ہوں تھوڑی سی، آپ ایک ایک بکری چیک کر رہے ہیں، ٹھیک ہے چلا دے بھائی۔ اور آپ دوست پوچھتے نا خلیل بھائی گلابی چیز کی پہچان کیا ہوتی ہے، تو یہ میرے پیارے بھائی گلابی چپے سنگھ اور یہ طوطا وید ہوتا ہے۔ لاڈ میں نے اس وجہ سے بنائی ہے ایک ایک دو دو نسل کی، کیونکہ کافی سارے دوست جو نا ہمیں کالیں کر رہے تھے خلیل بھائی آپ کو مکس لاڈ دکھائیں جس میں ہر نسل کی بکریاں تھے، انہی فرمائش کے لیے دوستوں کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں۔ اور یہ کجلی جو راجن پوری ہوتی ہے اس کا بھی حسن آپ چیک کریں، جیسا میں چیک کریں، اور ان کو گھاس وغیرہ بھی کھلا کے دکھاتے ہیں اور ابھی ان کا ریٹ بتاتے ہیں، چھوڑ دے بس۔ اور میں آپ دوستوں کو ان کا ریٹ بتا دیتا ہوں میرے پیارے بھائی، میں نے جو ریٹ بتانا ہے نا وہ لاڈ کا ہوگا، ٹھیک ہے؟ پھر آپ دوست ہمیں جو ہے نا کمنٹ کرنے لگ جاتے ہیں خلیل بھائی لاڈ میں سے ہمیں ایک یا دو جانور دیں گے، لیکن ایک یا دو جانور بھی دیں گے لیکن وہ آپ کو ریٹ زیادہ دیں گے، کیونکہ ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ آپ دوست جتنا لاڈ میں جانور زیادہ خریداری کریں گے ایک تو جانور آپ کو سستا ملے گا اور دوسرا میرے پیارے بھائی اس میں فائدہ ہے۔ اور ایک چیز میں آپ دوستوں کو فارمنگ کے حوالے سے فائدے کی باتیں بتاتا ہوں میرا بھائی، آپ کسی سے بھی شہر سے بکریاں لیتے نا تو سب سے پہلے آپ اپنے علاقے کا اس بکری کو پیاز کھلانا ہے، اس طرح کے جانور سب سے پہلے اس کو پیاز دیں۔ اگر آپ ہم سے مشورہ لے کے فارمنگ کریں گے آپ 100 میں سے 100% فارمنگ میں کامیاب ہوں گے۔ ہمارا جو بکریوں کا کام ہے یہ دادا پر دادا سے ہے، اگر آپ ہم سے مشورہ لیں کہ آپ کو بتائیں کہ ان کی کون سی خوراک ہوتی ہے اور ان کی 6 ماہ کے اندر کون سی ویکسین ہوتی ہے، تو یہ ساری آپ اگر ہم سے لیں گے نا تو آپ کو ساری معلومات کر کے لیں گے، اس میں 100 میں سے 100% فارمنگ میں کامیاب ہو سکتے ہیں آپ۔ تو ابھی ان کا ریٹ بتاتا ہوں، اگر آپ دوست پوری کی پوری لاڈ لینا چاہتے ہیں یہ فائنل آپ کو پوری لاڈ دیں گے، یہ آپ دوستوں کو فائنل لاڈ دیں گے 2,85,000 سے فارمنگ کریں، گھر بچوں میں بھی رہیں اور گھر بیٹھ کے آپ ان میں لاکھوں روپے کما سکتے ہیں۔ 2,85,000 سے فارمنگ کریں، اللہ کے حکم سے 6 ماہ کے بعد جو ہے نا آپ ان میں 5 سے 6 لاکھ روپے کما سکتے ہیں، وہ کیسے وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ میں آپ دوستوں کو بتا رہا تھا آپ 5 سے 6 لاکھ روپے کیسے کما سکتے ہیں 11 بکریوں سے۔ اگر آپ زیادہ بکریاں لیتے ہیں تو زیادہ کما سکتے ہیں، لیکن نیو فارمر کے لیے آپ جتنا کم جانور سے سٹارٹ کریں گے ایک تو آپ کو منافع زیادہ آئے گا اور نقصان آپ کو کم آئے گا۔ اگر آپ کا ایکسپیرینس ہو جاتا ہے اس کے بعد آپ مرضی 100 جانور لیں۔ اچھا میں آپ کو دے رہا ہوں فی بکری 26,000 حساب سے، اگر آپ اس کے اوپر زیادہ سے زیادہ جو ہے نا 5 سے 6,000 یا 10,000 بھی خرچہ لگا لیں ایک بکری کے اوپر، یہ بکری آپ کو پڑ جاتی ہے 36,000 روپے کی۔ اگر آپ تیار کر کے بچوں والی کر کے بیچو 80,000 85,000 روپے کی، آپ دوستوں کو پتہ ہے نارمل بکتی ہے، آپ پھر حساب لگا لیں، آپ 36 کی لیتے ہیں 80-85 کی بیچتے ہیں، 5 سے 6 لاکھ روپے آپ ان میں آرام سے کما سکتے ہیں۔ اس وجہ سے ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ باہر پردیس ملک رولنے سے بہتر ہے گھر بیٹھے فارمنگ کریں، بچوں میں بھی رہیں، اس میں آپ کو فائدہ ہے۔ اور آپ دوست پوچھتے ہیں نا خلیل بھی آپ ہمیں چھوٹے بچے دے دیں جو دودھ پینے والے ہوتے ہیں، تو برائے مہربانی کر کے میرا بھائی آپ دودھ پینے والے بچے کسی سے بھی نہ لیا کریں، ایک تو آپ نقصان کریں گے، کبھی آپ اس جانور بچے کو دودھ زیادہ پلائیں گے کبھی کم پلائیں گے، اس میں موشن لگ جاتے ہیں جانور مر جاتا ہے، اس میں آپ نقصان کریں گے۔ یا وہ بچے لیں جو بکریوں کے ساتھ ہو، بکری کے ساتھ جو ہے نا بچے صحیح رہتے ہیں، یا کم سے کم وہ جانور لیں جو چارہ کھانے والا ہو۔ اس وجہ سے ہر ویڈیو میں آپ دوستوں کو اچھے مشورے دیتا ہوں۔ مشورہ یہی ہوتا ہے نا، یہ ہمارے نبی کا فرمان ہے کسی مسلمان بھائی کو اچھا مشورہ دینا یہ سنت بھی ہے۔ اگر آپ خود بھی نہیں رکھ سکتے، اگر آپ پردیس بیٹھے ہوئے ہیں تو اپنے کسی غریب یا مطلب جو رشتہ دار وغیرہ ہیں آپ ان کو لے کے دے دیں، ان کو روزی روٹی ملے گی اور آپ کو میرے پیارے بھائی اس میں ثواب ملے گا۔ اور مختصر سی میں نے کہا ویڈیو بناتے ہیں، ویڈیو تھوڑی زیادہ بھی بن گئی ہوگی تو میں نہیں کہنا یار آپ جس نے میری یہ ویڈیو مکمل دیکھی ہے، میں اس دوست کا تمام دل سے شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، آپ ہمارے لیے وقت بھی نکالتے ہیں، ٹائم بھی دیتے ہیں، ہماری ویڈیو لیتے ہیں، پیار محبت کا آپ دوستوں کو میں دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تو ویڈیو کین کرتے ہیں، اوکے دوستو اللہ حافظ۔ آپ دوست بکریاں لیں یا نہ لیں وہ آپ کی مرضی ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر کرنا، آپ کے شیئر سے کیا ہوگا کسی دوست کا شوق پڑتا ہے۔ ٹھیک ہے پیارے بھائی، اوکے اللہ حافظ۔